अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, ये एक बच्चा है जिसको आप देख रहे हैं। बिल्कुल ये कमाली बच्चा है। ये एक ऐसा अजीब काम कर रहा है कि समझ भी नहीं आएगा और यकीन भी नहीं आएगा। तो देखिए इसको कि ये क्या करता है। नाक से दूध जो है ना खींच लेता है और आंखों से निकालता है। देखिए आपको खूब ही नज़र आ जाएगा। खुद ही बिल्कुल अजूबा है, अजूबा। خلو په څومره باندې شو دا شو دی بیا په سترګو باسي یو د بیا سترګې پاکه چې خلک دی وګوري ټول د ننګرهار والي یا د افغانستان یو اولمپیک رئیس به تا د انعام درکې دا ډېر غټ کمال دی وګوره په څومره تیرې ګرب سترګې را باسي دوستان وګورئ دوستان دا وګورئ دا دې شک والا है बेशक बेशक वाला है बेशक और